2-3 दिन पहले प्रेस से हमें पता लगा कि होम मिनिस्ट्री के अंदर यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर के बारे में और लद्दाख के बारे में आगे इसका स्ट्रक्चर क्या हो, किस तरीके से काम चलेगा, उसके बारे में एक एक्सरसाइज शुरू हुई है। और हमने डोगरा सदर सभा की तरफ से विजन डॉक्यूमेंट आगे जो तैयार किया था कि हम क्या चाहते हैं और जम्मू कश्मीर का भला किस में है, वो हमने एक डॉक्यूमेंट बना के भेजा था। हमें खुशी है कि जो एक्सरसाइज होम मिनिस्ट्री ने शुरू की है उसमें बहुत सी चीज़ें वो रिफ्लेक्ट हो रही हैं जो हमने रिकमेंड करके यहाँ से कोरियर से, मेल से और फैक्स करके भेजी थी उनको। लेकिन उसमें जिस किस्म के इंडिकेशन मिली हैं प्रेस के ज़रिए हमें, उसमें थोड़ा सा हम ये कहना चाहते हैं। एक तो हमने ये कहा था कि भाई आप ये एक्सरसाइज शुरू करो, इन बातों का ध्यान रखो कि जम्मू कश्मीर एक बड़ी सेंसिटिव स्टेट है, बाकी स्टेटों से टोटली डिफरेंट है। और यूनियन टेरिटरी जो आपने जम्मू कश्मीर बनाई है, पहले तो ये गलत किया है, पर अब बना दी है तो इसको अगर ठीक ढंग से आपने चलाना है तो इसके लिए सेफ गार्ड्स रखना ज़रूरी है। हमने ये कहा था कि दफ़ा 371 के तहत जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविज़न है, जो आपने हिमाचल और बाकी स्टेट्स को कोई सेफ गार्ड दिए हैं, कम से कम वो सेफ गार्ड्स जम्मू कश्मीर के लिए रखें, और जम्मू के लिए तो बहुत ज़रूरी है। और उसमें जिस तरीके से हमने कहा था कि यहाँ कोई ज़मीन खरीदना चाहता है, परमानेंट रेजिडेंट बनना चाहता है, डोमिसाइल के लिए कम से कम 30 साल का आप पीरियड रखो कि यहाँ का वो रिहाइश रखने वाला कम से कम 30 साल से यहाँ पर होना चाहिए, वही यहाँ का डोमिसाइल बन सकता है। और दूसरा, अगर इंडस्ट्री यहाँ पर किसी ने लगानी है तो इस बात का ध्यान रखो, NOC लो यहाँ डिफरेंट डिपार्टमेंट से, कि उस इंडस्ट्री से लोकल इंडस्ट्रीज़ पर कोई इस तरीके से कोई फ़र्क तो नहीं पड़ने वाला, उन पर ऐसा असर तो नहीं पड़ने वाला कि वो इंडस्ट्री यहाँ की बेकार हो जाएगी। और इसके साथ साथ एम्प्लॉयमेंट के लिए आप स्किल्ड और नॉन स्किल्ड ये जो इस किस्म के जॉब्स होंगी उसके लिए रिज़र्वेशन जो है वो जम्मू के यूथ के लिए, कश्मीर के यूथ के लिए ज़रूर रखो। और ये भी हमने उस डॉक्यूमेंट में दिया था, हम फिर ये मांग कर रहे हैं। साथ हम ये कह रहे हैं, बड़ी दरीना हमारी मांग चल रही है और मुझे लगता है कि इनकी आँखें खुलेंगी जब तक जम्मू कश्मीर के अंदर प्रॉपर फैसला करके ये सेक्रेटरीट दोनों जम्मू और कश्मीर दोनों कैपिटल्स के अंदर 12 महीने फंक्शनल नहीं बनाए, सेपरेट नहीं किए, तब तक जम्मू कश्मीर के अंदर अमन नहीं हो सकता। क्योंकि जब सेक्रेटरीट कश्मीर मूव करता है वहाँ पर सेक्रेटरीट नहीं खुलता और गवर्नमेंट नाम की कोई चीज़ पूरी रियासत में नहीं होती। अगर दोनों सेक्रेटरीट खुले होंगे कश्मीर में भी और जम्मू में भी, जैसे आए, और कोई नई बात नहीं है। लद्दाख में आपने कर दिया, लद्दाख के ऑफिस सारे ऑफिस सारे लोग वहाँ पर जो हैं वो अलग से उनकी फंक्शनिंग होगी। इसी तरीक़े से जम्मू का सेक्रेटरी, यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास पूरा है, हम हमेशा कहते हैं ये पूरी बिल्डिंग बनी हुई है, कोई ट्रक पर लोड लेने की ज़रूरत नहीं, यहाँ दोनों सेक्रेटरी फंक्शन बढ़ाओ। अगली बात हमने ये कही है, जो एक्सरसाइज होम मिनिस्ट्री में ये आपके माध्यम से आप वहाँ पहुँचा रहे हैं। अगली बात ये है कि आप रीजनल डेवलपमेंट काउंसिल्स ये भी आपको अनाउंस करनी पड़ेगी। अगर आपने दोनों अगर बनानी थी यूटी तो 3 यूटीज़ बनानी चाहिए थी, इतने से लद्दाख को अलग कर दिया। जम्मू इतना वास्ट है और 75% हिस्सा है जम्मू इसका, उसको आपने उसके साथ जोड़ दिया। अगर आप ट्रबल्ड एरिया को कंट्रोल करना चाहते हैं तो ये साफ एरिया उसको ठीक रखें। हम आज मांग कर रहे हैं, आप जो स्ट्रक्चर ये बना रहे हैं, जो वहाँ बैठे हैं दिल्ली के अंदर, उनको हम ये चीज़ आप साथ रखिए कि जम्मू और कश्मीर की दोनों की रीजनल डेवलपमेंट काउंसिल्स, ऑटोनमस डेवलपमेंट काउंसिल्स वो आप बनाइए। और फंड्स जो हैं उनकी एलोकेशन कश्मीर की अलग, जम्मू की अलग। अगर आप ठीक करने ही लगे हैं तो आप ये करिए। इसके साथ साथ जो नेशनल लेवल पर कंपटीशन होंगे जॉब्स के लिए, यहाँ जो जॉब क्रिएट होंगी, आप 90% इनके लिए, हमारे जम्मू और कश्मीर के लिए रिज़र्व रखिए, नहीं तो यहाँ के लोग मारे जाएंगे। बॉर्डरों पर बेचारों की पढ़ाई नहीं हो रही, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन डिस्टर्ब हैं, और इन हालात में जो बच्चे, नौजवान बच्चे हमारे पढ़ रहे हैं, उनको जॉब यहाँ पर नहीं मिलेंगी उस कंपटीशन में।
ایک بات ہم نے یہ کہی ہے. دوسرا ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ کلچر اور ہیریٹیج، آپ دیکھیے لداخ کا ہمیں خوشی ہے، لداخ کے اندر انہوں نے ڈریس کوڈ بھی اناؤنس کر دیا کہ لداخی ڈریس ہمارا یہ ہفتے میں ایک دم پہنا کریں گے ملازم بھی سارے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنا رچ کلچر جو جموں کا ہے، یہاں کا بھائی چارہ، یہاں کی شیر بکری کا کٹھے پانی پینا، چھوٹے بڑے کی کوئی بات نہیں، اور پھر سادگی اور دیش بھکتی. ہر گاؤں کے اندر یہاں اسٹیچو ملیں گے آپ کو، سولجرز ملیں گے آپ نے جنہوں نے اپنی جانیں دے دی ہیں یا جنہوں نے کوئی ڈیکوریشن حاصل کی ہے. آپ ایسے ریجن کو زندہ رکھنے کے لیے، دیش بھکتی کو زندہ رکھیں، ان کا کلچر، ان کی شراکت، ان کی سبھیتا، یہ بالکل برقرار رکھو. آج کی پوزیشن یہ ہے، ہمارا ہیریٹیج تباہ ہو چکا ہے. آپ مبارک منڈی کا دیکھ لیجئے، کروڑوں روپیہ ہم نے سینکشن کروایا دلی سے، یہاں غائب ہو گیا، پتہ ہی نہیں لگتا پیسہ کہاں جا رہا ہے. مبارک منڈی جیسا ہیریٹیج میں کل بھی دیکھ رہا تھا، مبارک منڈی جیسا ہیریٹیج آپ کو ورلڈ میں نہیں ملے گا. ورلڈ کے ایکسپرٹ آئے تو کہتے ہیں کہ اس قسم کا کوئی اس قسم کا آرکیٹیکچر، اس قسم کی چیزیں یہ کہیں نہیں ملتی. تو اس کو پرزرو کرنا ایک میں کہتا ہوں کہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ایسا بنتا ہے کہ پوری نارتھ انڈیا میں یہ انٹریکشن بن سکتی تھی. اور پھر جموں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایلوکیشن سیپریٹ کرو تو بچے گا. اسپیشل ٹیمیں آپ بنائیے. آج دیکھیے ایک یہاں سوائن فلو کے لیے اس کی ڈائریکشن کے لیے لیب جہاں پر اسٹیبلش جموں کشمیر کے لیے فنڈز آئے تھے، کشمیر میں اسٹیبلش ہو گئی، جموں ہاسپٹل میں نہیں ہوئی. اور ابھی تک 4 سالوں سے 3-4 سالوں سے وہاں پر باقاعدہ وہ لیب چل رہی ہے. جموں کے فنڈز کہاں گئے؟ آج کہتے ہیں جی یونٹ ٹیریٹری آ گئی ہے، ری ایلوکیشن ہو رہی ہے. تو اس لیے گنڈولا ہے. آپ دیکھیے وہاں بیچارے مزدوروں کی ڈیتھ ہوئی، جب یہ ٹرائل کرنے لگے اسی وقت تک گنڈولا وہاں کا وہاں رکا ہوا ہے کہ کاسٹ ایسکیلیشن نہیں ہو رہی. روز قیمت اس کی بڑھتی جا رہی ہے. ہر طریقے سے وہ فنڈز جو ہیں زیادہ چاہیے ہوں گے، وہ بند پڑا ہے. تبھی لیک آپ کی بند پڑی ہے. جتنے بھی یہاں پر کام ہیں وہ نہیں ہو رہے. باقی جو ہیریٹیج سائٹس ہیں ان کی پرزرویشن پراپر نہیں ہو رہی. اور ہم نے یہ کہا، آپ دیکھیے یہ ایس ایم جی ایس ہاسپٹل ہے، 1940 میں مہاراجہ ہری سنگھ نے اس کا فاؤنڈیشن سٹون رکھا. اس قسم کی غضب کی بلڈنگ آج تک کوئی ہاسپٹل نہیں بنا سکے. لیکن اب میں نے جا کر وہاں وزٹ کیا ہے کہ پچھلے سال کی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے. یہ ہیریٹیج بلڈنگ ہے، سائنس کالج ہے. ان چیزوں کو مت چھیڑیے، یہ ان کو پرزرو کریے. اگر کہیں کوئی خرابی آئی ہے تو اس کی ریسٹوریشن کے لیے آپ پورا کام کریے. ہماری بکس جو بچوں کو، جو ہم نے یہ بھی کہا تھا، آج وہ ایکسرسائز ہو رہی ہے، ہم ان کو پھر اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری بکس میں وہ دیش بھکتی کی باتیں لائیے. یہاں کے جو ہیروز ہیں ان کو ہائی لائٹ کریے، وہ پریرنا کا سروت بنے بچوں کے لیے. تو یہ بالکل نہیں کیا جا رہا. یہ چیزیں ہمارے اس میں چاہے بورڈ کا ہو چاہے یونیورسٹی کا ہو، ان کورسز میں ان کی ایڈیشن ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے جموں کا کلچر درشانے کے لیے مجھے یاد ہے 2 باتیں ہم نے اپنی طرف ڈوگرا صدر سبھا کی طرف سے کی، یا میں منسٹر بھی بن کے گیا تو 2 باتیں ہم نے کی. ایک تو ہم نے مبارک منڈی کی آٹونومس باڈی بنا دی. وہ گورننگ باڈی جو بنی ہے وہ مبارک منڈی کا پرزرویشن کے لیے آٹونومس باڈی ہے، جس کا چیئرمین جو ہے یا چیف منسٹر اسٹیٹ کا یا گورنر ہوگا، اور وائس چیئرمین میں تھا. اور وہ آٹونومس باڈی بھی اس طریقے سے ڈیفنکٹ پڑی ہوئی ہے. اور دوسرا ایک بات ہم نے اور کی تھی اس وقت کہ یہاں جموں فیسٹیول سٹارٹ کیا. جموں فیسٹیول آپ نے دیکھا ہوگا جب سٹارٹ کیا، ہندو مسلم سکھ عیسائیوں کے اپنے اپنے پارٹیسپیشن اپنے اپنے ویش بھوشا میں ہوتی تھی، اور ایک غضب کا پروگرام چلتا تھا. 15 دن پروگرام چلا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پر. آج لداخ کے اندر چل رہا ہے، کشمیر کا فیسٹیول چلتا ہے، جموں کا فیسٹیول ایک پنجاب کا گانا یا اس طریقے کا انتظام کر کے سارے فنڈز شو کر دیتے ہیں اور ختم ہو گیا فیسٹیول. اس کو ریوائیو کریے، یہ بھی ہم نے کہا. تو جموں کا کلچر ہیریٹیج، جموں کی عمارتیں، جموں کا یہ ہسٹوریکل جگہیں، ان کو بچانے کی کوشش کریے. اور لاسٹ میں اپیل کرنا چاہتا ہوں آپ کے مادھیم سے یہاں کے لیڈروں کو، پالیٹیشنوں کو، یہ بات کہہ کر کہ خود کو اگر زندہ سمجھتے ہو
तो गलत का विरोध करना सीखो। लहरों के साथ लाशें वहाँ करती हैं, तैराक नहीं। अगर ज़िंदा हो तो गलत को गलत कहो। आओ उठ के इकट्ठे मिलके हम जो नया सिस्टम बनने जा रहा है वो सिस्टम अपने ढंग से बनवाने की कोशिश करें। ये आपके साथ में बात करना चाहता था।